बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं न्यूज़ टू यू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। 3 खबरें हैं आज जो कि आपके साथ शेयर करनी है, इंफॉर्मेशन भी है। और पहली खबर है कि इमरान खान जो आजकल गैर मुल्की सफारतकारों से मिल रहा है, उनके साथ उसकी गेटमिट क्या हो रही है, किस किस्म की यकीन दहानियाँ करवा रहा है। और जो जो कहता था कि मैं किसी के सामने झुकता नहीं हूँ और जनाब ग़ुलामी से मौत अच्छी, वो अब हर किस्म की ग़ुलामी न सिर्फ करने के लिए तैयार है बल्कि मसला कश्मीर की जो मौजूदा हैसियत है, यानी कि भारतीय कब्ज़ा मकबूजा कश्मीर में, उसको भी वो तस्लीम करने के लिए बरतानिया अमेरिका को यकीन दहानियाँ करवा रहा है। दूसरा, आपको याद होगा कि तहरीक इंसाफ ने खैबर पख्तूनख्वा में जो है वो 1300 सोशल मीडिया वर्कर्स भर्ती किए थे अपने बयानिए के फ़रोग के लिए। उनको मौजूदा निगरान हुकूमत ने फारग कर दिया, क्योंकि ये जो वर्कर्स थे पीटीआई का तो बयानिया साथ ही साथ प्रमोट कर रहे थे। इन्होंने इदारों के ख़िलाफ़ जो है सरकारी मुलाजम होते हुए जो बयानबाजी है और ट्रोलिंग करना शुरू कर दी थी, तो उनको जो है फारग कर दिया गया और वो प्रोजेक्ट जो है वो बंद कर दिया गया है। दूसरा, वो क्या कहते हैं जी कि ये मर्ज़ी के अब अफसरान चाहते हैं पंजाब में, और इन्होंने एक रिट पटिशन दायर की है तहरीक इंसाफ ने पंजाब लाहौर हाई कोर्ट में, और उसमें ये मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि ये 22 अफसरान जो हैं ये हमारे ख़िलाफ़ हैं, इनको सूबा बदर करें और इनकी जगह के ऊपर जो है वो हमारी मर्ज़ी से, हमारी मशावरत से अफसरान लगाए जाएँ ताकि हम पंजाब में इलेक्शन जीत सकें। तो ऐसा तो नहीं होता कि आपकी मर्ज़ी के लगे, वो तो इलेक्शन कमीशन का काम है। तो ये अब अदालतें भी, अल्लाह माफ़ करे, जिस किस्म के वो फैसले आ रहे हैं उसके ऊपर क्या कमेंट करें। तो वो अभी आपके सामने ही है कि एक तरफ झुकाव जो है वो नज़र आता है। तो सबसे पहले जो अब बात करेंगे वो मैं आपको बताता जाऊं कि ये जो झूठ, नाहली, बदनवानी, करप्शन को छुपाकर आवाम को नारों, वादों और ख्वाबों में उलझा कर रखना, ये इमरान खान से बेहतर कोई नहीं जानता। ये फसादी आदमी, गड़ी चोर, तोशा चोर, ये सोशल मीडिया का ऐसा ऐसा इसने मनफी इस्तेमाल किया है कि नौजवानों को असल मसाइल से इसने हटा दिया है और लगवियात में और मुगलजात में उलझा कर ये कामयाब हो रहा है। अच्छा, जब से इमरान खान को इसको इक़्तिदार से निकाला गया, इनकी ज़बान पर अपने 4 साल की जो कारकर्दगी है उसका एक भी लफ्ज़ इसके मुंह पर नहीं आया। मसला कश्मीर, आर्टिकल 35 और आर्टिकल 370, ये इमरान खान के दौरे हुकूमत की सियासी तारीख के बदतरीन हैं। ये वाक़यात हैं जो इसके दौरे हुकूमत में हुए। पाकिस्तान की अंदरूनी और बैरूनी मसाइल का भी शिकार रहा, लेकिन भारत को कभी ये जुर्रत नहीं हुई थी कि वो जम्मू कश्मीर का जो खुसूसी दर्जा है वो ख़त्म कर सके। कई बार पाकिस्तान और भारत की जो अफवाज है वो आमने सामने भी आई, छोटी बड़ी जंगें भी हुई, मगर कश्मीर को भारत में जम करने या इसकी हैसियत बदलने की भारत बात तक नहीं कर पाता था। लेकिन 2019 में जब ये जनाब इमरान फसादी हुकूमत में थे, बिना किसी तनाज़े के इंतहाई पुरसकून तरीके से नरेंद्र मोदी ने एक ही वार में कश्मीर की खुसूसी हैसियत बदल कर इसको भारत का हिस्सा बना लिया। ये इस बात का सबूत था कि इमरान खान पाकिस्तान की तारीख के इंतहाई नाअहल और कमज़ोर तरीन वज़ीर आज़म थे। भारत जानता था, मोदी भी जानता था कि खान साहब किसी तरह का रद्द-ए-अमल नहीं दे सकते, और इन सारे इक़दामात के जवाब में जनाब ये जो उम्मत मुस्लिमा के वाहद लीडर, रियासत मदीना के बानी का नारा लगाने वाले और जनाब मर्द आहन, इन्होंने किया क्या? इन्होंने कहा जी मैं तो ये भारत के इस इक़दाम के खिलाफ बाहर निकलूंगा। बाहर निकले, क्या किया? कश्मीर हाईवे का नाम बदलकर श्रीनगर हाईवे रख दिया। 2 दफ़ा 1 मिनट की खामोशी इख्तियार की। श्रीना चौक पर एक नई घड़ी लगा दी, वो टिक टिक करती रहती, हम देखते रहते हैं उसको आते जाते को, उसके ऊपर टाइम गुजरा जी, आज इतने दिन, इतने घंटे, इतने मिनट, इतने सेकंड हो गए हैं। लेकिन इनके दौरे हुकूमत में एक काबिल अमल इकदाम नहीं उठाया गया जो इस भारत को दबाव डाल सके भारत पर कि वो जो कश्मीर को उसने अपने निज़ाम जो है वो क्यों किया। अच्छा, अब ये मैं आपको अंदर की जो दूसरी बात, आजकल मसूफ जो है ज़मान पार्क के बंकर में मौजूद हैं और वो आजकल जंगले वाली गाड़ी भी इस्तेमाल करना शुरू करती, काला डब्बा भी मुंह के ऊपर पहन लेते हैं और वो जनाब वो जसूसों की तरह वो अदालतों में पेश होते हैं। अमेरिका, बरतानिया और दीगर यूरोपीय ममालिक के सफ़ीर व वफूद से आजकल इनकी मुलाकातें जारी हैं। क्या हम कोई गुलाम है? ये नारा तो आपने सुना होगा ना, कह रहा था कि हम कोई गुलाम है। वो लोगों ने गाड़ियों के पीछे लगवा दिया था, लेकिन अब ये गुलामी करते हुए खुद नज़र आ रहे हैं। ये जिन मुल्कों के सफ़ीरों के मैंने नाम लिए हैं, इनको अपनी वफादारियों के यकीन दिला रहे हैं
اور ان کو کہہ رہے ہیں کہ میں آپ کا ساتھ دوں گا, مجھے آپ اقتدار میں لے کر آئیں, مجھے میری آپ سپورٹ کریں اور میری مدد کریں. ان سے مدد مانگی جا رہی ہے ان سفارتکاروں سے. اور اہم ترین خبر یہ ہے کہ 2 دن قبل جو قائم مقام برطانوی ہائی کمشنر سے ملاقات کی نا عمران خان نے, تو اس نے اس سے وعدہ کیا کہ کشمیر کی موجودہ حیثیت یعنی اس پر بھارتی قبضے پر میں کوئی اعتراض نہیں کروں گا, اور میں اپنی حکومت میں آنے کے بعد مسئلہ کشمیر کو سائیڈ لائن پہ رکھ دوں گا, اور مودی کے ساتھ انتہائی دوستانہ, برادرانہ اور بہترین تعلقات استوار کروں گا. باہمی تجارت اور تمام معاملات میں بھارت کو فوقیت دی جائے گی. اب یہاں پہ جو چیزیں جو چل رہی ہیں, اب آپ خود دیکھ لیں کہ جن سفارتکاروں کو یہ کہہ رہا ہے کہ بھئی مجھے کوئی اعتراض نہیں ہوگا, مجھے کسی قسم کا میں کوئی بات نہیں کروں گا کشمیر کے حوالے سے, جو اس کی موجودہ حیثیت ہے اس کے اوپر میں کسی قسم کی کوئی بات نہیں کروں گا, تو یہ آپ اس سے خود اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ عمران خان جو ہے مرا جا رہا ہے کہ حکومت میں آنے کے لیے, اور ہر قسم کی مدد, ہر جو غیر ملک کی طاقت ہے جن کو کہتا تھا کہ کیا ہم کوئی غلام ہیں, میں غیروں کے سامنے جھکتا نہیں, میں صرف ایک اللہ کے سامنے جھکتا ہوں, اب ہر ایک کے سامنے جو ہے وہ سجدہ ریز ہے. اب آ جائیں اس کی طرف. پی ٹی آئی کا جو سوشل میڈیا سیل تھا خیبر پختونخوا میں, اس کو بند کر دیا گیا ہے پی ٹی آئی کے دور حکومت میں, اور اس کو سرکاری حیثیت دی گئی تھی. ایک پروجیکٹ بنایا گیا, اور پروجیکٹ کے تحت جناب اس میں نوجوانوں کو جی ہم نے بھرتی کرنا ہے اور سوشل میڈیا کی تعلیم دیں گے, اور یہ وہ. اب وہ آ گئے 1300 کے قریب یہ لوگ تھے. اب انہوں نے جناب جو نگران سیٹ اپ نے دیکھا کہ یہ جو 1300 لوگ تھے یہ تو عمران خان کا بیانیہ پروموٹ کر رہے ہیں, یہ سارے سوشل پی ٹی آئی کے ورکرز تھے. اور نہ صرف انہوں نے یہ کام کرنا شروع کر دیا, بلکہ انہوں نے یہ کیا کہ جو قومی خزانے سے جو قومی ریاستی ادارے ہیں, دفاعی ادارے ہیں, ان کے خلاف انہوں نے جو ہے وہ بات چیت شروع کر دی, اور ان کے خلاف ٹرولنگ ان کی شروع کر دی. تو پھر انہوں نے کہا, جب ان کی انفارمیشن ملی, ہمارے انٹیلیجنس اداروں نے انفارمیشن دی, تو 1300 کے قریب یہ جو لوگ تھے ان کو نہ صرف فارغ کیا گیا بلکہ نوٹیفیکیشن بند کر جاری کر کے نگران حکومت نے وہ پورا جو سیل ہے, جو پروجیکٹ ہے, اس کو ہی کلوز کر دیا ہے. اور یہ ماہانہ بنیادوں پر ان کو اچھی خاصی تنخواہ دی جاتی تھی, اور ابھی انہوں نے کہا کہ جناب یہ اس کو بند کر دیا گیا. اب آ جائے آخری خبر کے اوپر کہ ابھی تحریک انصاف والے اب یہ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے 22 افسران کی لسٹ اٹیچ کی ہے, جس میں وہ سی سی پی او بھی ہیں لاہور کے, بلال صدیق کمیانہ بھی ہیں, آئی جی بھی ہیں ڈاکٹر عثمان انور, اور بہت سے لوگ ہیں جو کہ الیکشن کمیشن نے یا نگران حکومت لگائے. کہتے ہیں جی ہمارے خلاف ہے, اور ہم نے الیکشن کمیشن سے کہا ان کو بدلو, انہوں نے بدلا نہیں ہے. اب لاہور ہائی کورٹ ان کو صوبہ بدر کرے, ادروائز الیکشن پر اثر انداز ہوں گے. اور ان کو ایک لسٹ دی ہے کہ یہ لوگ لگائے جائے. بھائی اب آپ کو اب آپ اپنی مرضی کے لوگ چاہتے ہیں اور بھی عدالت کے ذریعے, تو یہ تو پھر وہی بات ہوگی نا کہ منصوبہ تو آپ الزام نگران حکومت پہ لگائیں گے, منصوبہ تو آپ خود بنائے بیٹھے کہ آپ کی مرضی کے لوگ آئیں یہاں پر آ کر بیٹھے, اور جو ہے وہ جو رزلٹ آپ کے ان کی مرضی کا ہے وہ حاصل کر سکے. تو یہ والی جو چیزیں تھیں وہ چل رہی ہیں. یہ 3 امپورٹنٹ نیوز تھی, میں نے کہا آپ کے ساتھ اس کو شیئر کیا جائے. اپنا خیال رکھیں, بہت شکریہ.